बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद इब्राहिम और आप चैनल देख रहे हैं कुलक नॉलेज। दोस्तों, हमारा मुआशरा, हमारा समाज, हमारी सोसाइटी ऊंच नीच का शिकार है। उमरा अपने ऐसे अफराद के काम के लिए तो वक्त निकाल लेते हैं, लेकिन निचले तबके के अहम तरीन मसाइल के हल से पहलू तही करते हैं। और तालीम की कमी की वजह से आम लोग मुख्तलिफ़ उलझनों और बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। बग़ैर तहकीक के मजमाबाज हकीमों और डॉक्टरों की अद्वियात से जानलेवा रोग का शिकार हो जाते हैं, और फिर किसी मुस्तनद डॉक्टर से इलाज करवाने की बजाय गैर मुस्तनद लोगों के टोने टोटके से और भी ज़्यादा बीमार हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में अहमद नदीम कासिमी का मशहूर मारूफ अफसाना सफारिश का ख़ुलासा पेश करूँगा, इस उम्मीद के साथ कि आप इस वीडियो को मुकम्मल सुनेंगे। तो दोस्तों, इस रोज़ खिलाफ़ मामूल गली के मोड़ पर कोई तांगा ना था। यानी कि हर रोज़ गली के मोड़ पर तांगा होता था, लेकिन उस रोज़ गली के मोड़ पर तांगा ना था। अचानक मुझे फ़ीका कोचवान नज़र आया। वो परेशान था और उसने तांगा भी नहीं जोड़ा था। पूछने पर फ़ीका कहने लगा, मेरे बाप ने मिस्री शाह में से गुज़रते हुए एक दवा फरोश से सुरमा ख़रीद लिया, जिसे आंखों में लगाते ही उनकी बेनाई ख़त्म हो गई। फ़ीका ने इल्तिजा की कि मैं उसके बाप के इलाज के लिए किसी डॉक्टर से सिफारिश करूं। मैंने उसे अपने एक वाकिफ़ डॉक्टर अब्दुल जब्बार का नाम बताया और उससे मिलने की हदायत की। मैं ख़ुद एक तांगे पर बैठकर एक दावत में शरीक होने के लिए चला गया। तांगा मियो हस्पताल के बड़े दरवाज़े के सामने से गुज़रा तो मैंने फ़ीके को हस्पताल के एक चौकीदार से बातें करते देखा। मैं सिफारिश के लिए तांगे से न उतरा। थोड़ी दूर जाकर घोड़ा फिसल कर गिर पड़ा। मुझे 10 मिनट तक इंतज़ार करना पड़ा। इसी असना में डॉक्टर अब्दुल जब्बार स्कूटर पर बैठे हुए मेरे करीब से गुज़र गए। शाम को वापसी पर फ़ीके ने बताया कि डॉक्टर अब्दुल जब्बार उसे नहीं मिल सके और उसका बाप दिसंबर की सर्दी में हस्पताल के बरामदे में पड़ा रहा, बेचारा, इस उम्मीद पर कि मुझे सिफारिश के लिए इल्तिजा कर रहा था कि शायद उसके बाप की बेनाई वापस आ जाए। मैंने डॉक्टर अब्दुल जब्बार के नाम उसे अपना कार्ड दे दिया, लेकिन रात को फ़ीके ने फिर बताया कि कोशिश के बावजूद किसी ने उसे डॉक्टर अब्दुल जब्बार से मिलने ही नहीं दिया, क्योंकि कपड़े फटे हों तो कौन डॉक्टर से मिलने देता है। मैंने अगले रोज़ उससे अपने साथ चलने का वादा किया, लेकिन दूसरे दिन मुझे शेखुपुरा जाना पड़ा और मैं उसे 3 दिन तक ना मिल सका। फिर जब फ़ीके से मुलाकात हुई तो मैंने झूठ बोला कि डॉक्टर अब्दुल जब्बार को फ़ोन कर दिया है। फ़ीका इजहार ममनूनियत करते हुए, यानी कि शुक्रगुजारी करते हुए कहने लगा कि मैं हैरान था कि हस्पताल की नर्स बाबा से इस कदर हमदर्दी क्यों कर रही है। फ़ीका दूसरे रोज़ फिर आया और कहने लगा कि उसके बाप को कोट लखपत के हस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है, जहां रोज़ाना खबरगिरी पर काफ़ी खर्च हो जाता है। मैंने सिफारिश के लिए डॉक्टर अब्दुल जब्बार को टेलीफ़ोन किया, मगर बदकिस्मती से वो ना मिल सके। 5-6 दिन फिर गुज़र गए। फ़ीके से मुलाकात हुई। उसने बड़ी परेशानी के आलम में मुझे बताया कि उसके बाप का ऑपरेशन तो हो गया है, मगर पट्टी खोलने पर पता चला कि एक आँख तो ज़ाय हो ही गई थी, दूसरी आँख पर भी असर पड़ गया है। मैंने फिर डॉक्टर अब्दुल जब्बार को टेलीफ़ोन किया, मगर इस मरतबा भी मुलाकात ना हो सकी। मैंने फ़ीके से वादा किया कि ख़ुद डॉक्टर से मिलकर तमाम सूरत हाल बयान करूँगा। दूसरे दिन फिर हस्पताल ना जा सका। डॉक्टर अब्दुल जब्बार को टेलीफ़ोन किया, मगर वो फ़ोन पर भी ना मिल सके। करीबन 2.5 हफ़्ते बाद नौकर ने बताया कि फ़ीका मिलने के लिए आया है। मैं नदामत के मारे उससे मिलना ना चाहता था। नौकर को झिड़कियाँ दी कि उसने ये क्यों कहा है कि मैं घर पर मौजूद हूँ। बहरहाल मैंने उसे नौकर की ज़बानी पैगाम भिजवाया कि कपड़े बदल कर आ रहा हूँ। मैंने दिल का बोझ हल्का करने के लिए सोचा कि फ़ीके को सच सच बता दूँ कि मैं उसके लिए कुछ ना कर सका। फ़ीका सामने आया तो मुसर्रत के आंसू लिए पुकार उठा कि बाबूजी,
میرا بابا ٹھیک ہو گیا ہے، اس کی دونوں آنکھیں ٹھیک ہو گئی ہیں، اسے بینائی اللہ نے دی ہے اور آپ نے دی ہے، آپ نے مجھے خرید لیا ہے۔ میں سچ بات کہنے کی بجائے خاموش رہا اور یہ تاثر دیا کہ سب کچھ واقعی میری سفارش سے ہی ہوا ہے۔ تو دوستو، اس افسانہ سفارش میں احمد ندیم قاسمی کا یہ افسانہ ہمارے معاشرے کے کئی مسائل کی نشاندہی کرتا ہے، اور یہ مسائل جہالت اور افلاس کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ اگر ہمارا تعلیمی معیار بلند ہو جائے تو بہت سی الجھنیں از خود ختم ہو جائیں گی۔ فقہ کا باب تعلیم سے بہرا ہے، تعلیم سے بے بہرا ہے، تعلیم یافتہ نہیں ہے، تبھی تو وہ ایک مجمع باز حکیم سے گھٹیا سرما خرید کر آنکھوں میں لگا لیتا ہے، پھر جب بیچارے کی آنکھ میں درد شروع ہوتا ہے تو ان پڑھ اور جاہل لوگوں کو کہنے پر کبھی پوست کے ڈوڈے ابال کر ان سے آنکھیں دھوتا ہے اور کبھی پالک کا ساگ باندھتا ہے، اور اس غلط علاج سے اپنی ایک آنکھ ضائع کر دیتا ہے۔ جہالت کے علاوہ سرمایہ دار اور غریب کے درمیان بعد کی تصویر کشی بھی کی گئی ہے۔ تو ناظرین، عام طور پر سرکاری ہسپتالوں میں غریب آدمی کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا، جبکہ امراء کو ان کی فیملی کو ہر قسم کی طبی سہولت بر وقت میسر آ جاتی ہے۔ تو اس افسانے میں اس حقیقت کی نقاب کشائی بھی کی گئی ہے کہ معاشرے میں کوئی بھی کام سفارش کے بغیر نہیں ہوتا۔ جہاں بھی چلے جائیں، جس ادارے میں چلے جائیں، جہاں بھی چلے جائیں، سفارش کے بغیر آپ کا کوئی کام نہیں ہوگا۔ تو غریب آدمی سادہ اور بھولا بھالا ہوتا ہے، اس لیے امراء کی محض زبانی ہمدردی سے خوش ہو جاتا ہے اور ہر میٹھا بول بولنے والے کو اپنا دوست سمجھ لیتا ہے۔ تو مصنف نے فقہ کے باب کے بارے میں جو کچھ بتایا اس پر عمل نہیں کیا۔ مصنف نے فقہ کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، بیچارہ فقہ خود ہی اپنی بساط کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق اپنے باپ کے علاج کے لیے جتن کرتا رہا، کوشش کرتا رہا، لیکن مصنف کی ذرا سی یقین دہانی پر اعتبار کر کے اس کا ممنون احسان ہو جاتا ہے۔ تو اس افسانے سے معاشرے کا یہ پہلو بھی نمایاں ہو جاتا ہے کہ امراء اکثر غریب لوگوں کو جھوٹے وعدوں پر تنخواہ دیتے ہیں اور وہ اسے ہمدردی سمجھ کر ممنون احسان ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، ہماری عوام کی سادگی اور سادہ لوہی کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ ہم اس شخص کی بات پر یقین کر لیتے ہیں جو بات بات پر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسمیں کھاتا ہے۔ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت بے شک ایمان کا حصہ ہے، لیکن ہر کسی کی قسم پر اعتبار کر لینا دانش مندی نہیں ہے۔ ہماری سادگی اس بات سے بھی ظاہر ہوتی ہے کہ ہم ہر امیر آدمی کو غریب کا ہمدرد سمجھ کر اس سے مدد کی درخواست کرتے ہیں، حالانکہ یہ آزمائی ہوئی حقیقت ہے کہ امیر کا ہمدرد امیر اور غریب کا ہمدرد غریب ہوتا ہے۔ فقہ کے باب کو ہسپتال میں داخل کروانے کے لیے کسی امیر شخص نے سفارش نہیں کی، بلکہ یہ صرف ہسپتال کے ایک چوکیدار کی ہمدردی کا نتیجہ تھا۔ تو ناظرین، اس ویڈیو میں، اس افسانے میں مصنف نے ہماری معاشرتی ہمدردی پر دل کھول کر طنز کی ہے۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو، یہ میسیج، یہ افسانہ پسند آئے گا۔ آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔